أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين ماہ مبارک ربیع الاول کی آٹھویں تاریخ ہے اور یہ دن منسوب ہے حضرت ابو محمد حسن العسکری صلوات اللہ وسلامہ علیہ. عجیب بات یہ ہے کہ حسن ابن علی ابن ابی طالب کی کنیت بھی ابو محمد ہے، یعنی پیغمبر اسلام کے بڑے نواسے کی کنیت ابو محمد ہے. علی ابو تراب ہیں، ان کے بڑے بیٹے ابو الحسن ابو محمد ہے. اور اسی طرح سے ہمارے گیارہویں امام حسن ابن علی ابن محمد کی کنیت بھی ابو محمد ہے، اور نام بھی دونوں کا ایک ہے، حسن نام ہے، اور اتباع سے پدر گرامی کا نام بھی ملتا جلتا ہے، وہ بھی حسن ابن علی ہیں، یہ بھی حسن ابن علی ہیں. اور ان کے پدر گرامی کی کنیت بھی ابو الحسن ہے، ان کے پدر گرامی کی کنیت بھی ابو الحسن ہے. ان امور کو اگر آپ پیش نظر رکھیں تو پتا چلے گا کہ امام حسن میں اور امام حسن عسکری میں بہت سی باتیں ملتی جلتی ہیں. تو یہ روز شہادت ہے گیارہویں امام کا، اور ہم آخری تعزیت کے لیے، آخری پرسے کے لیے یہاں جمع ہیں. آج ایام غم ختم ہو رہے ہیں، وہ سلسلہ غم جس کا آغاز آپ نے چاند دیکھ کے محرم کا شروع کیا تھا، آج اس کا آخری دن ہے. اللہ نے آپ کو یہ توفیق دی کہ ان دنوں میں آپ نے فرزند رسول کا غم منایا،
अल्लाह ने आपको यह तौफीक दी कि इन दिनों में आपने मजलिसों में शिरकत की, अल्लाह ने आपको इतनी सेहत दी कि आप फातिमा जहरा की खिदमत में अपने आंसू पेश करते रहे। खुदावंद अली आला का एहसान है कि उसने आपको एक ऐसे घर में पैदा किया जहां माँ बाप की तरबियत ने आपको अज़ाए हुसैन के काबिल बना दिया। अल्लाह का शुक्र है कि आप एक ऐसे माहौल में तरबियत पा के आगे बढ़े कि जहां आपको आले मोहम्मद की मोहब्बत अता हुई। इसलिए आठवीं रबीउल अव्वल के मुख्तलिफ फराइज को अंजाम देते हुए एक अजीब व गरीब फरीजा ये भी है आज के अपने बुजुर्गों के लिए ईसा अलैह सवाब का इंतजाम किया जाए, अपने वालिदैन के लिए सूरह हम्द की तिलावत की जाए, अपने मरने वालों के लिए फातिहा पढ़ी जाए, मौका मिले तो आज कब्रिस्तान में जरूर जाएं ताकि इस एतबार से आप अपने उन अजीजों का शुक्रिया अदा करें कि तुम्हारी वजह से हम गमे हुसैन के काबिल हो सके, तुम्हारी वजह से हम इस गम को मना सके, तुम्हारी तरबियत ने हमको इस मंजिल पर पहुंचाया ताकि गम को खत्म करते हुए आप उस एहसास को पेश कर सकें कि हमने सही तौर पर इन्हीं की तरबियत से, इन्हीं की तादीब से, इन्हीं की सोबत से, इन्हीं की तालीम से अपने आप को अजादार हुसैन बनाने की कोशिश की। लीजिए, आपकी जहमतें आज खत्म हो जाएंगी, आज की जहमतें आपकी खत्म हो जाएंगी और उसके बाद आप अपने आप को मसर्रतों में पाएंगे। मगर हकीकत यह है कि हमारी मसर्रत एक दिन दो दिन, गम तो मुदाम है, गम तो दवाम है, फर्जंद रसूल का गम हमेशा बाकी है, हमेशा बाकी रहेगा। वो खुशी है, यकीनी है, हकीकी है, जिसमें आले मोहम्मद की खुशी है हमारी खुशी है, जिसमें आले मोहम्मद का गम है हमारा गम है। बहरहाल ये खुशी भी कुछ कम अहम नहीं, मगर ये दायमी नहीं है, मुस्तकिल नहीं है और देरपा नहीं है, बल्कि गम देरपा है, गम दायमी है, गम मुदाम है। इन चंद बातों के बाद एक और बात आज आपको जानना चाहिए। पढ़े लिखे अहबाब, समझदार अहबाब, जो किताब पढ़ सकते हैं या जो ये कर सकते हैं कि दूसरों से पढ़वाएं और खुद सुने, उनके लिए लाजिम है कि आज दुआए नुदबा की तिलावत करें। दुआए नुदबा मफातीह में एक अहम दुआ है। दुआए नुदबा के मुतालिक ये कहा गया, शेख तूसी फरमाते हैं कि नुवाब अरबा के जरिए से यह दुआ आई है और इसको बतलाने वाले, इसका इमला करवाने वाले, इसको तहरीर करवाने वाले खुद हजरत हुज्जत दुआए नुदबा हकीकत में आले मोहम्मद की एक तारीख है। दुआए नुदबा हकीकत में इस पूरे घराने के वाकयात का एक खुलासा है जबान इस्मत से, और वो खुलासा है कि जो उलमा के जरिए से नहीं पहुंचा बल्कि नुवाब अरबा में से किसी नायब के जरिए हमको यह खुलासा मिला है। इसलिए इसका हर लफ्ज अहम है, इसकी हर बात अहम है। इसी दुआ में कलाम मजीद की आयतों से इस्तदलाल किया गया है। इस दुआ को मासूम ने शुरू किया है इस तरह से कि परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने अपने लिए उन बंदों को चुन लिया जिनको तूने अपने लिए खालिस बनाया था। परवरदिगार, उसी में आदम थे जो जन्नत में थे, उसी में नूह थे जो कश्ती में थे, उसी में इब्राहिम थे जो मंजनीक में थे, उसी में मूसा थे जो तूर पर थे, उसी में ईसा थे जो कौम के मजालिम से हैरान थे, और उसी में इमाम के बाद इमाम आए, औलिया के बाद औलिया आए। परवरदिगार, तूने अपने दोस्तों से ये वादा किया था कि अगर दुनिया में जोहद इख्तियार करें
और दुनिया की बुकलमूनियों और दुनिया की रंगीनियों पर अगर तुमने नजर न की तो हम तुम्हारे जिक्र को दवाम दे देंगे, हम तुमको रफात अदा करेंगे, हम तुमको हयात जावेदानी देंगे, तुमको बुलंदियां देंगे। परवरदिगार आले मोहम्मद ने उस शर्त को मंजूर कर लिया, उस शर्त को कबूल कर लिया। उन्होंने दुनिया की तरफ निगाह न की और अब तेरा वादा पूरा हो रहा है। जब तक ये दुनिया बाकी है आले मोहम्मद का जिक्र बाकी रहेगा और जब तक ये दुनिया है उस वक्त तक उनका नाम है। ये दुआए नदबा का आगाज है, उसकी इब्तिदा है और उसके बाद बेख्तियार आए मवद्दत से मासूम ने बहस की है। قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى اور پھر اس کے بعد دو مقامات سے استدلال کیا ہے اور وہ دونوں آیتیں ایک سورہ سبا میں ہے سورہ سبا اور دوسرے کلام مجید کے سورہ فرقان میں ہے۔ سورہ سبا کی یہ آیت تھی کہ دیکھو ما سالتکم من اجر فهو لكم، جو میں نے اجر مانگا ہے وہ اپنے لیے نہیں مانگا ہے تمہارے لیے مانگا ہے، تمہارے لیے مفید ہوگا۔ اور سورہ فرقان میں ارشاد ہوا کہ قل ما اسالکم علیہ من اجر الا من شاء ان یتخذ الى ربہ سبیلا، ہم نے جو اجر مانگا ہے یہ وہ لوگ ادا کریں گے جو اپنے رب کا راستہ ڈھونڈ رہے ہوں، جو اپنے رب کی طرف جانا چاہتے ہوں۔ معصوم نے آیتوں سے استدلال کیا دعائے ندبہ میں اور اس کے بعد ایک مرتبہ مصائب شروع کر دیے، دعائے ندبہ میں مصائب شروع کر دیے اور کہا پروردگار کہاں ہے محمد عربی، کہاں ہے علی ابن ابی طالب، کہاں ہے فاطمہ، کہاں ہے حسن ابن علی، کہاں ہے حسین ابن علی، کہاں ہے امام کے بعد امام، کہاں ہے معصوم کے بعد معصوم۔ پروردگار ان پر وہ ظلم ہوئے، ان پر وہ مظالم کیے گئے کہ دنیا نے صحیح معنی میں یہ چاہا کہ آل محمد کا نام و نشان بھی باقی نہ رہے، مگر تیرے عظمت و جلال نے یہ قسم کھائی تھی کہ انہی بندوں کا ذکر رہے گا، انہی بندوں کا نام رہے گا۔ غرض یہ کہ آپ دعائے ندبہ میں معارف کو دیکھیں گے، حقائق کو دیکھیں گے۔ میں چاہتا تھا کہ آج کی تقریر میں میں اس دعا کا تعارف کرواؤں، جب آپ جائیں گھر تو مفاتیح الجنہ لیں، کھولیں، اس دعائے ندبہ کو پڑھیں اور اگر سمجھ نہ سکیں تو کسی عربی جاننے والے سے کہیں کہ اس کا ترجمہ کر دو، اس لیے کہ یہاں معصوم خود ذاکر ہے، یہاں معصوم خود مجلس پڑھ رہا ہے، یہاں معصوم خود مصائب بیان کر رہا ہے اور اس میں بار بار یہ تذکرہ ہو رہا ہے کہ پروردگار آل محمد نے اتنے ظلم سہے، اتنی مصیبتیں اٹھائیں، اس کا اجر یہ ہے، اس کا صلہ یہ ہے کہ ان کے دوستوں کو کوئی زحمت نہ ہو، ان کے دوستوں کو کوئی حیرانی نہ ہو۔ غرض اس امر کو یاد رکھنا چاہیے کہ آٹھویں ربیع الاول کو دعائے ندبہ پڑھی جائے، آٹھویں ربیع الاول کو کسی صورت امام حسن عسکری کی زیارت پڑھی جائے، آٹھویں ربیع الاول کو قیام غم لازم ہے اور اس لیے لازم ہے کہ یہ شہادت اس سلسلے کی، امامت کے سلسلے کی آخری شہادت ہے اور اس امام کی شہادت ہے کہ جس کے متعلق اتنا جان لیں کہ دنیا سے جاتے ہوئے اس کی بڑی کوشش یہ تھی کہ شریعت مدون ہو جائے، احکام مکمل ہو جائیں، فقہ کی تکمیل ہو جائے، جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں سب پر ایک نظر پڑ جائے، اپنے دوستوں کو ہدایتیں دی جائیں۔ اور یہیں سے جب اصحاب اجماع کا سلسلہ ختم ہوا تو نواب کا سلسلہ شروع ہو گیا اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں حضرت محمد ابن عثمان رضی اللہ عنہ کے ذریعے ایک ایک روایت، ایک ایک بات، ایک ایک حدیث کی توثیق کی گئی اور یہ اعلان کیا گیا کہ ہمارے دوستوں سے کہہ دو کہ اگر مصیبت آئے، پریشانی ہو تو گھبرانا نہیں، گھبرانا نہیں۔ اب بظاہر تم بغیر امام کے ہو رہے ہو، اب بظاہر امام غائب ہو رہا ہے، پریشان نہ ہونا۔ اور اس کے بعد ایک عجیب نسخہ دیا، اس کو سن لیجئے، یہ امام حسن عسکری کا ارشاد ہے۔ فرماتے ہیں احمد ابن اسحاق میرے دوستوں کو کہہ دو کہ اگر میرا دوست واقعی کسی مصیبت میں پریشان ہو تو وہ ہم کو ایک خط لکھے، ہم کو ایک خط لکھے، کسی جگہ رکھ دے، کسی جگہ ڈال دے، وہ ہم کو مل جائے گا۔ دریا میں ڈال دے، ہواؤں میں پھینک دے، پہاڑوں پر چھوڑ دے، ہم کو مل جائے گا اور ہم اس سے غافل نہیں ہوں گے،
हम अपने दोस्तों को कभी नहीं भूलते हैं, हम अपने दोस्तों को नजरअंदाज नहीं करते हैं। यही वजह है कि इमाम जमाना को खत लिखने का हुक्म है। शबे नीमा शाबान सबके सब इमाम जमाना की खिदमत में अरीजा लिखते हैं। इमाम को इतनी फिक्र है कि दोस्त अपने हाल को हमसे छिपाने की कोशिश ना करें, हम सब जानते हैं। तो इस तरह से आज 8वीं रबीउल अव्वल को यह पैगाम भी इमाम हसन अस्करी का आपके हवाले कर रहा हूं कि अहमद इब्ने इसहाक से यह कहा गया कि घबराना नहीं, हमको इत्तला देना, हमको परेशान न, ये ना समझना कि हम परेशान होंगे, बल्कि हम तुम्हारी परेशानियों की वजह से हैरान हो जाते हैं। अबू हाशिम हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार के पर पोते हैं, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार के पर पोते हैं अबू हाशिम, और ये रावी हैं इमाम हसन अस्करी के, सिका तरीन रावी हैं। बयान करते हैं, मैं इंतहाई परेशान था, इंतहाई मुसीबत में था, मैंने अपने बच्चे से कहा कि माह मुबारक रमजान भी आ रहा है, ईद का जमाना भी आ रहा है, और हमारे पास माले दुनिया से कुछ नहीं है, क्या किया जाए। ये बयान करते हैं कि मैं अपने बेटे को लेकर इमाम की खिदमत में पहुंचा। इमाम की खिदमत में जब पहुंचा और मैंने सलाम किया, कुछ देर बैठने के बाद जब मैंने रुख्सत चाही, इमाम ने एक खत मुझे दिया। मैं खत को लेकर जब घर पहुंचा तो उसमें ये इरशाद था कि अबू हाशिम तुमने हमसे खिजालत की, तुम हमसे छिपाने की कोशिश कर रहे हो। अरे अबू हाशिम, तुमने ये चाहा कि हमको इत्तला ना मिले, हमको इत्तला मिल गई है, और हमने इतने हजार दीनार तुम्हारे नाम पर अपने वकील के खास से भिजवा दिए हैं, अपने वकील खास के हाथों भिजवा दिए हैं। अबू हाशिम, हम हो या हमारा नायब कोई भी हो, देखो हमसे अपनी मुसीबतों को न छिपाना। यह खास इरशाद है आपके अम्मा का। याद रखो, बेटा बाप से अपनी मुसीबत को बयान करता है, छोटा बड़े से अपनी मुसीबत को बयान करता है। इसी तरह से अपने इमाम को अपने आप से गाफिल न समझना। वो इमाम हसन अस्करी हो या हजरत हुज्जत हो, कोई मुसीबत आए, कोई परेशानी आए, कोई हैरत और कोई मुसीबत में से साबिका हो, तो शबे जुमा तो आती है ना, शबे जुमा अपने इमाम को आवाज दो, पुकारो और कहो कि फरजंदे रसूल, ये मेरी मुसीबत है, ये मेरी हाजत है। अल्लाह, उन्होंने दुनिया की मुसीबतें झेली इसीलिए कि तुम्हारी मुसीबतें खत्म हो जाएं, उन्होंने ये जहमतें बर्दाश्त की इसीलिए कि दोस्त मुसीबत में न रहे। इनके बच्चे दीवारों में चुन दिए गए, इनके बच्चे देगों में पका दिए गए। कोई घर ऐसा बनी उमैया नया नहीं बनाते थे कि जिस घर के पाए में किसी सैयद का लहू न जाए। बस यही दो चार बातें थी आज की, और मुझे क्या कहना है और मुझे क्या बयान करना है, बस यही बतलाना चाहता था कि इतने तवील अरसे तक आले मोहम्मद ने मुसीबतें झेली। 11 हिजरी से लेके 260 हिजरी तक एक एक दिन एक एक साल आले मोहम्मद मुसीबत झेलते रहे। करबला, करबला में तो जहरा का घर बर्बाद हो गया। करबला के बाद आले मोहम्मद असीर हुए, जैनुल आबिदीन कैद हुए। करबला के बाद आले मोहम्मद मदीना आए, मगर यहाँ जब पहुंचे तो उलमा बयान करते हैं 7 बरस आले मोहम्मद पे ऐसे गुजरे कि माएं अपने बच्चों को घर से निकलने नहीं देती, जो बच्चा घर से बाहर जाता फिर वापस ना आता, और ये माएं रौज़े रसूल में जाके फरियाद करती, या जद्दा मेरा बच्चा नहीं आया, मेरा बच्चा नहीं आया। इस तरह माएं अपने कलेजों को थाम के बैठती थी। इनके बच्चे कैद किए गए, इनके बच्चे असीर किए गए, इनके बच्चे कत्ल किए गए। दौर अब्दुल मलिक इब्ने मरवान का आया, हज्जाज इब्ने यूसुफ का दौर आया। कोई ईद नहीं आती थी बनी उमैया के पास जब तक के किसी सैयद जादे का खून न बहाया जाए। कोई ईद बनी उमैया के पास नहीं आती थी जब तक के किसी ऐसे तिफले कमसिन की कुर्बानी न दी जाए कि जिसके बाद बनी उमैया कहते थे आज हमारी ईद मुकम्मल हो गई। बीबियां हैरान थी, सैदानियां परेशान थी। 7 बरस यूं गुजर गए, दौरे इमाम बाकर आया, दौरे इमाम जाफर आया, दोनों को जहर दे दिया गया। मूसब न जाफर जिंदगी भर कैद रहे, मौला पे इंतहाए असीरी गुजर गई, जिंदान में जवानी और पीरी गुजर गई। हजरत इमाम रिजा को अंगूर में जहर दिया गया, इमाम तकी जवाद 25 बरस की उम्र में शहीद कर दिए गए।
امام علی نقی کو مدینے سے سامرا بلایا گیا, آج تک وہ روضہ عالم غربت میں ہے. امام علی نقی سامرے میں شہید ہوئے, امام حسن عسکری جس کی شہادت کی آج تاریخ ہے, یہ آخری معصوم ہے جو شہید ہوا ہے, یہ آخری امام ہے جو شہید ہوا ہے. علماء مقاتل بیان کرتے ہیں کہ جب معتمد کو اطلاع ملی کہ گیارہویں امام سرمن را کے قید خانے میں شہید ہو گئے, معتمد علماء کو لے کر آیا, ان کے چہرے پہ چادر پڑی ہوئی تھی, چادر کو ہٹایا, کہا تم گواہی دو کہ ان کو کوئی زحمت نہیں دی گئی, کوئی جسمانی تکلیف نہیں دی گئی. علماء نے گواہی دی, علماء نے لکھ دیا کہ اعلان کر دو کہ اب حسن عسکری کی لاش اٹھے گی, اب حسن عسکری کا جنازہ اٹھے گا. معتمد خود راوی ہے کہ پورا سرمن را بند ہو گیا, پورے بازار بند ہو گئے, فوجیں باہر آ گئیں, علماء باہر آئے, اراکین سلطنت باہر آئے, یہ کہتے ہوئے آئے کہ آج ہم صحیح طور پر معصوم کے جنازے کی مشاہدہ کریں گے. سرمن را سے جنازہ چلا, تاریخ بتلاتی ہے کہ اس شان سے کسی امام کا جنازہ نہیں اٹھا تھا, اس شان سے کسی معصوم کی لاش نہیں اٹھی تھی. امام کا سن 28 برس کا تھا, امام تنہا تھے, امام کا کوئی وارث نہ تھا بظاہر, چنانچہ اس شان سے یہ لاش اٹھی اور دفن کر دی گئی. ہو گئی میری تقریر. معصوم فرماتے ہیں جب کسی غریب کی مصیبت کو سنو میرا ذکر کرو, جب کسی مظلوم کی مصیبت کو سنو میرا ذکر کرو. میں حسین ابن علی کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فرزند رسول, یہاں تک تو امام حسن عسکری کا ذکر ہوا, مگر مولا زمانہ دشمن تھا, معتمد دشمن تھا, عام حضرات دشمن تھے, اس کے باوجود جب امام حسن عسکری کی لاش اٹھی ہے تو ہزاروں مسلمان تھے جو یہ کہتے ہوئے جا رہے تھے السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. مگر ہائے غربت مظلوم کربلا کی, کہ جب سیدانیاں جا رہی تھی کربلا سے تو لاشیں پڑی ہوئی تھی میدان. حسین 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 رسول اللہ کی کچھ دو قطعے رسول اللہ کے اس میں سنے آپ.